योग सीरीज का आज का सरमन स्लेवरी ऑफ राइचसनेस, रास्तबाजी की गुलामी। रोमियो 6 बाब 16वीं आयत। क्या तुम नहीं जानते कि जिसकी फरमाबरदारी के लिए अपने आप को गुलामों की तरह हवाले कर देते हो, उसी के गुलाम हो जिसके फरमाबरदार होकर का गुनाह के जिसका अंजाम मौत है, का फरमाबरदारी कि जिसका अंजाम रास्तबाजी है। 19वीं आयत। मैं तुम्हारी इंसानी कमजोरी के सबब से इंसानी तौर पर कहता हूं, जिस तरह तुमने अपने अज़ा बदकारी करने के लिए नापाकी और बदकारी की गुलामी के हवाले किए थे, उसी तरह अब अपने अज़ा पाक होने के लिए आगे बढ़िए, रास्तबाजी की गुलामी के हवाले कर दो। आमीन। पैदाइश 15वां बाब 6 आयत। और वो खुदावंद पर ईमान लाया और इसे उसने उसके हक में रास्तबाजी शुमार किया। जिसाया 5वां बाब 16वीं आयत। लेकिन रब अल्फाज अदालत में सर बुलंद होगा और खुदाई कदूस कदीस सदाकत से की जाएगी। आमीन। ठीक इंजील 11वां बाब 30वीं आयत। मेरा जुआ मुलायम, मेरा बोझ हल्का। और स्लेवरी योग है, गुलामी, मालिक का गुलाम होना, ये योग के अंदर है। तो एक स्लेव वो ही मालिक की खिदमत कर सकता है। याद रखिए, जब हम कहते हैं लॉर्ड, इंग्लिश में, उर्दू में खुदामंद या रबी या यहोवा खुदामंद जब कहते हैं, तो लॉर्ड मालिक वही कह सकता है जो सर्वेंट हो, गुलाम हो, दूसरा नहीं। जब कोई किसी को कहता है माय लॉर्ड, इसका मतलब है मैं तेरा गुलाम हूं। और गुलाम मालिक की जूतियों को उतारने वाला, तो यूहन्ना बपतिस्मा कहता है मैं तो वो इस लायक भी नहीं कि उसकी जूतियों के तस्मे खोलूं। इतना अपने आप को पस्ती में। तो लॉर्ड कहने वाले गुलाम होते हैं। तो क्राइस्ट हमारा लॉर्ड है और उसने कहा मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो, ले लो, तो तुम्हारी जानें आराम पाएंगे। जब रास्तबाजी की गुलामी का पलूस कहता है, तो मुझे आपको मालूम हो कि हम स्लेवरी कर रहे हैं, स्लेव हैं, गुलाम है, सर्वेंट है। और पौलुस रसूल यही कहता है, मैं खुदा का बंदा रसूल होने के लिए बुलाया गया। तो बंदा या बंदी कहें, इसका मतलब भी स्लेव होता है, नौकर होता है, सर्वेंट होता है, खादिम होता है। पौलुस रसूल ने 6 बाब के अंदर उसने जो बात कही है राइचसनेस के हवाला से कि इसकी गुलामी करनी है, राइचसनेस की, तो फिर हमें रास्तबाजी का पूरा मफहूम पता हो। राइचसनेस होती क्या है, रास्तबाजी का मीनिंग क्या है, रास्तबाजी है क्या चीज, समझे? कि उसके गुलाम हमने होना है, उसकी गुलामी करनी है, उसके ताबे रहने, चलना है। पता हो कि मैं राइचसनेस का गुलाम हूं, गुलामी कर रहा हूं, खिदमत कर रहा हूं। तो जब क्राइस्ट ने कहा मेरा योग, तो ये रास्तबाजी का योग जो पॉल कह रहा है कि रास्तबाजी की गुलामी के हवाला से, तो जो ग्रीक वर्ड रास्तबाजी के हवाला से है डिक्योरे सुने, राइचसनेस या जस्टिफिकेशन, दोनों का मतलब एक ही है, रास्तबाजी। तो राइचसनेस या जस्टिफिकेशन, बोथ लफ्ज के लिए ये ग्रीक वर्ड है। इसका मानी क्या बनेगा, खुदा के सामने वो शख्स जो उसकी फर्माबरदारी करता और उसकी बातों पर ईमान रखता है, खुदा की नजर में वो सच्चा है या ईमानदार है, ये राइचसनेस। आमीन। खुदा की नजर में किसी की तस्दीक, किसी का सच्चा होना खुदा की नजर में, मेरी आपकी नजर में हम भूल कर सकते हैं,
خدا کی نظر میں اس کا سچا ہونا، ایماندار ہونا کہ یہ اوبے کرتا ہے خدا کی نظر میں، وہ راست باز یا راست بازی کے اندر آمین۔ اس لیے جو حوالہ جینیسس میں پڑھا گیا، ابراہیم خدا پر ایمان لایا۔ اب یہ خدا کی نظر میں پتہ چل گیا خدا کو کہ یہ ٹرو آدمی ہے، یہ سچا ہے، یہ اوبے کرنے والا ہے، تو لکھا یہ اس کے حق میں راست بازی گنا گیا۔ تو یہ جی رائچسنس ہے، میں آپ راست باز ہیں، صادق ہیں، صداقت ہے ہمارے اندر، رائچسنس ہے ہمارے اندر، تو یہی ہوگا کہ ہم اپنی نظر میں نہیں، خدا کی نظر کے اندر راست بازی رکھتے ہیں، یعنی خدا ہمیں راست جانے، تو یہ ایمان سے ہوگا، فرما برداری سے ہوگا آمین۔ تو یہ جو جسٹیفیکیشن کے حوالہ سے، رائچسنس کے حوالہ سے جو راست بازی کا مفہوم ہے، یہ پتہ ہمیں ہونا چاہیے۔ پھر اس کی کائنڈس ہے راست بازی کے حوالہ سے، پھر اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر، نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر ہمیں راست باز لوگ ملتے ہیں، اور ابراہیم کا میں نے بتا دیا یہ روٹ، یہاں ڈیفینیشن یہاں پر ہے، حالانکہ اس سے پہلے بھی بعد میں بھی لوگ راست باز کہلائے، مگر ابراہیم ایمان لایا اور یہ راست بازی گنا گیا۔ اور رومیو پہلا باب 17 میں پالوس جب خط لکھتا ہے تو کہتا ہے کہ راست بازی کے حوالہ سے کہ راست بازی ایمان سے ہے، اور آپ دیکھیں مشکل ورڈ، اور ایمان کے لیے اتنی ڈیپتھ ان ڈاکٹرنز کے اندر پائی جاتی ہے۔ تو ابراہیم کو جو خدا نے پروگرام دیا، جو بات اس سے کہی، وہ فوراً بلیو کر گیا، یہ ایمان۔ کم اعتقادی اس کے اندر نہیں آئی، بے اعتقادی نہیں آئی، لکھا ہے وہ ایمان میں ضعیف نہ ہوا، ویسے تھا بوڑھا، مگر اپنے فیتھ کے اندر اس نے لغزش نہیں کھائی۔ پالوس کا وہ لیول تھا، وہ بھی کہتا ہے میں نے اپنے ایمان کو محفوظ رکھا۔ یہ وہ راست باز لوگ ہوتے ہیں جو ایمان کے اندر، فرما برداری کے اندر ہوتے ہیں، خدا کی نظر میں راست باز گنے جاتے ہیں۔ تو یہ راست بازی ہے۔ تو اس میں دیکھیں انسانی تو کوئی دخل نہیں ہے، یعنی خدا جسے دیکھے تو خدا کیسے دیکھتا ہے کہ کوئی اس کا حکم مانتا یا نہیں، تو وہ کر لے، فرما بردار ہو جائے۔ مثلا آپ فرما برداری کرتے ہیں نا، تو راست باز رائچسنس آپ کے اندر، اگر نہیں کرتے یا آدھی کرتے ہیں تھوڑی بہت، تو پھر راست بازی نہیں ہے۔ اور وہ کتنا خطرے کے اندر ہے وہ بھائی بہن۔ صرف چرچ آنے کی بات نہیں ہے، چرچ میں آ کر ورشپ کرنا، راست بازی رائچسنس کے اندر، کہ خدا دیکھے میرا سچا فرزند ہے، یہ راست باز بندہ ہے، کس کی طرح؟ ابراہیم کی طرح۔ تو آج تک ابراہیم میں کوئی نقص نکالیں آپ، روز بروز روز بروز وہ مضبوط ہی ہوتا چلا گیا۔ یہ وہ گھرانے، وہ زندگیاں ہوتی، تو جو آئے چرچ وہ گئے، چند سال چلے غائب، کبھی آئے کبھی نہیں آئے، ان کو کیا پتا راست بازی کیا ہو۔ خدا کی نظر میں رائچس ہونا، رائچسنس دکھانا، یہ اسی کی طرف سے یہ دی جاتی ہے، پر جو بے کرتا ہے، جو فرما بردار، جو ایمان لاتا ہے، تو لکھا ہے ابراہیم ایمان لایا، اور یہ اس کے حق میں بولیے راست بازی گنا۔ کرائسٹ خود ہابل کے حوالہ سے انجیلوں میں لکھتا ہے کہ ہابل راست باز، جب اس کے قتل کی بات ہوتی کہ وہ راست باز تھا، اس کا مرڈر ہو گیا، بھائی نے مار دیا، پر ہابل راست باز تھا۔ عبرانیوں 11 باب میں لکھا ہے ایمان کے جو سور میں ہے، تو وہ ایمان کے ساتھ بلڈ سیکریفائس لے کے آیا، بروں کی قربانی لے کے آیا، تو خدا واچ کر رہا ہے، یہ راست باز بنتا ہے، مجھے فالو کرتا ہے، اس میں راست بازی ہے، راست بازی کی غلامی کرنی، یعنی آپ خدا کی فرما برداری میں لگ جائیں تو راست بازی ظاہر ہوتی۔ پھر نوح کے حوالہ سے لکھا ہے
کہ اس سارے پیریڈ میں نوح اور اس کا خاندان راست باز، یعنی انہوں نے بھی اوبے کیا، ایمان لائے، باقی دنیا نہیں لائی، تو وہ کشتی میں آ گئے۔ اسی طرح کلیسیوں میں وہ آتے ہیں جو راست بازی میں ہوتے ہیں۔ دوسرا یہ نوٹ کر لیں، وہ گھر نہیں بیٹھے گا، نیند گرم نہیں ہوتا، ہمیں ان کو دھکے لگا لگا کے چلانا نہیں پڑتا، وہ خدا کو اوبے کرتے ہیں، ایمان رکھتے، وہ راست باز ہیں۔ آمین۔ وہ بیٹا بیٹی میل فیمیل جو بلیو کرتے ہیں خدا کی ذات پہ، خدا کہتے ہیں کہ رائچس ہے، صادق ہے، صداقت ان کی زندگیوں کے اندر، راست بازی ان کے اندر ہے۔ تو آپ خوش ہوں گے کہ میں کلیسیا کا حصہ ہوں، خدا پہ ایمان رکھتا ہوں، اس کے بیٹے پر، تو یہی راست بازی ہے۔ بولیے۔ تو اب آپ دیکھیے سب کے پاس راست بازی ہے، اور اگر کسی کو ڈگ ڈگ ہو رہی ہے کہ پتہ نہیں میں تو بڑا، تو ٹھیک ہو جائے، ورنہ کوئی فائدہ نہیں ہے۔ کیا اس دنیا میں کیا لے لیں گے؟ اس کے اندر راست بازی ہے، وہ بھاگے گا، وہ فیلوشپ کے لیے آئے گا، سمجھے؟ تو ہابل راست باز، خدا یہوہ کی نظر میں قائل سے بھی کہا رہا ہابل راست باز۔ یوحنا اس کا رسول اپنے خط میں ہابل کا ذکر کرتا ہے، عبرانیوں میں پالوس ہابل کا ذکر کرتا ہے۔ تو آپ دیکھیے، میں آپ یہاں پر ہابل کا ذکر کر رہے ہیں، راست باز کا ذکر کر رہے ہیں، میں اسی طرح آپ میں جب راست باز ہے تو ذکر ہوگا، نہیں ہے تو پھر اس بندے کو خود ہی پتا ہوتا ہے کہ میں ابھی ڈرامہ کر رہا ہوں، دنیا داری زندگی ہے، گالیاں دیتا ہوں، دنیا داری کے اندر رہتا ہوں، ایب جوئی کرتا ہوں، درگوئی کرتا ہوں، بس یہی اندر کشمکش جنگ لگی ہوئی ہے، چھڑی ہوئی ہے، دنیا داری کی دولت کی ہوس چھائی ہوئی ہے، نیچا دکھانے کی ایک دوسرے کو، کیا یہ لائف ہے؟ رائچسنس، ایمان لانے والا، پریز دی لارڈ۔ نوح راست باز ساری فیملی کو لے کے آیا کشتی میں، ہم خدا کے حضور آئے، یہ ہے رائچسنس۔ دکھ ہو، سکھ ہو، کچھ ہو، اپنی فکریں، اپنا بوجھ برڈن مسیح پہ ڈال دو، کیونکہ اسے تمہاری فکر ہے، اس کو فکر، وہ بوجھ اٹھاتا ہے، اس کا بوجھ اپنے اوپر لے لو، اس کا جوا اپنے اوپر لے لو۔ اور آپ سبھی کو معلوم ہے کہ آپ جب چرچ کے لیے آتے ہیں آپ کے اندر آگ لگی ہوتی ہے، جوش، جس طرح میرے اندر، جس طرح آپ کے اندر، جس طرح ساری خادموں کے اندر، کوائر کے اندر، مینجمنٹ کے اندر، سنڈے اسکول منسٹر، ہر ایک کے اندر، دنیا بھر کے اندر۔ تو آپ دیکھیں روح القدس تحریک دیتا ہے، جنبش کرتا ہے، خدائے سالوس کا پروگرام حرکت میں ہر روز ہر لمحہ آتا ہے۔ کبھی ان انسین چیزوں پہ، دور کی چیزوں پہ غور کریں، روز غور کریں، صرف اپنے سرکل کے اندر نہیں گھومنا، روحانیت کے اندر۔ باقی تو ایسے ہی آپ کو بلیسنگ مل جائیں گی۔ ایوب کے حوالہ سے لکھا ہے، اوز کی سرزمین میں ایوب راست باز شخص، یہ تو پرانے عہد نامہ کے لوگ ہیں، وہ راست باز، خدا نے ان کو دیکھا، اور بے شمار نبی خدا کے لوگ، کاہن، جنہوں نے راست بازی ظاہر کی، ثابت کیا کہ وہ راست باز لوگ ہیں۔ آپ کو پتا ہو کہ کلیسیا میں، اپنے گھرانے میں، آپ کو دنیا جو مرضی کے، آپ کو معلوم ہو کہ آپ خدا کو اوبے کرتے ہیں، آپ رائچس ہیں۔ دنیا جو مرضی کہے، شیطان کا تو یہی کام ہوتا ہے نا، عداوت رکھنا۔ وہ تو نہیں جانتا جو بارگاہ خدا میں آتے ہیں، ورشپ اٹھاتے ہیں، وہ راست بازی کے اندر ہوتے ہیں۔ ابراہیم ایمان لایا، اور بولیے یہ راست بازی، ابھی غور سے جملہ سنیں، پر ابھی اولڈ نیچر اس کے اندر ہے، تو بھی ایمان لے آیا، خدا نے ڈکلیئر کر دیا یہ اس کے حق میں راست بازی۔ پر میں آپ تو یسوع کے خون پر ایمان لائے ہیں، تو ہماری راست بازی کا لیول کتنا ہو؟ بولیے
मसीह जैसा तभी कहा राष्ट्रवादी की गुलामी, मसीह ने कहा मेरा जुआ है, यानी राष्ट्रवादी की स्लेवरी हमें करनी है, वो मसीह ने सुनिए गलतियों दूसरा बात 20वीं आयत में कहा, अगर सुनिए राष्ट्रवादी शरीयत से मिलती तो मसीह का मरना अफस होता, समझे? अगर राष्ट्रवादी शरीयत से आती या मिलती, वो तो भी सिर्फ ईमान लाया है अब्राहम, उसके बाद तो कोई शरीयत नहीं थी, सिर्फ ये नहीं कर तब होगा तेरी नस्ल को बढ़ाऊंगा, उसने कहा मैं ईमान लाता हूं, ले आया ईमान। पर जो शरीयत के अंदर थे, लॉ के अंदर थे, हालांकि ये खुदा की तरफ से दी गई है, चूंकि गौर से सुनिए शरीयत पर वो चल नहीं पाते थे, उनसे चला नहीं जाता था, 10 हुक्मों में से अगर 9 पे अमल कर लेते, एक छूट जाता तो वो 0 पे आ जाता। इसलिए शरीयत के इतबार से रास्तबाजी नहीं मिलती थी, हालांकि अगर कोई कर जाए तो रास्तबाजी होगा, ईमान ले आए, उसके हुक्मों पर चले, ओबे करे, पर हो नहीं पाता था। देखा शरीयत तो खूब है, अच्छी है, पर चंद हुक्मों पे अमल करते, चंद रह जाते। यहां पर हमें कुछ नई शरीयत दी गई, हमारे गुनाह उठा लिए, और रोमियो 30 बाब के अंदर लिखा है उसने अपने खून से मुफ्त हमें रास्तबाज ठहराया, कुछ भी नहीं करना पड़ा, मुफ्त फ्री ये रास्तबाजी मिली है, कोई कुर्बानियां नहीं देनी पड़ी। मत्ती की इंजील 6 बाब 33वीं आयत में क्राइस्ट ने कहा अगर तुम्हारी रास्तबाजी फक्की फरीसियों से ज्यादा ना होगी तो तुम आसमान की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकते। तो आप देखें ये राइचियसनेस की अब काइंड्स आ गई। तो जब कहा रास्तबाजी की गुलामी उसका योग, तो फिर आपको पता हो कौन सा योग उठाया हुआ है, शरीयत से तो मिल नहीं सकती। मगर आज भी दुनिया के अंदर बड़े लोग कहते हैं जी शरीयत भी साथ चलानी है, और भाई शरीयत तो रास्तबाज ठहरा ही नहीं सकती। कई तौहीदी कहलाते हैं, कई जो है वो कहते हैं जी नहीं हमने ईदें भी मनानी है, कई कहते हैं जी हमने वो पुराने जो शरीयत है उसके ऊपर भी चलना है। शरीयत खत्म हो गई मसीह के फजल से, पर शरीयत को हम पढ़ते हैं, वहां से वर्सेस लेते हैं, हमारा ईमान है ये खुदा का कलाम, पर उसमें अमल नहीं हो सकता। तो लिखा अगर तुम्हारी राष्ट्रबाजी फक्की फरीसियों यहूदियों से ज्यादा ना होगी तो इसका मतलब है उनके पास भी थी, पर खुदा के नजदीक मुकम्मल नहीं, फिर उनसे ज्यादा मांगता ना खुदा। तो इसका मतलब है कि उबे करना फर्माबरदारी वो मांगता है। तो रोमियो 6 बाब के अंदर पढ़ा कि गुनाह का अंजाम मौत है। गुनाह, अगर गुनाह की कोई फर्माबरदारी करता, जुआ लेता, यानी जो काम करते हैं उसके गुलाम होते हैं, जो भी काम आप करते हैं उसके गुलाम है। तो गुनाह करेंगे तो गुनाह के गुलाम, खुदा को भी करेंगे तो रास्तबाजी। और लिखा है कि खुदा की फर्माबरदारी का अंजाम रास्तबाजी है, गुनाह का मौत है, और खुदा की फर्माबरदारी का अंजाम बोलिए राइचियसनेस। ये अब्राहम ईमान लाया। तो रास्तबाजी अगर फक्कियों से ज्यादा ना होगी, फरीसियों से ज्यादा, वो अपने आप को रास्तबाज जानते थे, पर खुदा की नजर में नहीं। पौलुस कहता है अगर मिलती वहां से तो फिर मसीह का क्या आने का फायदा भाई? तो फिर तो मसीह का मरना अवश्य बेफायदा। इसका मतलब अगर मसीह से रास्तबाजी है तो शरीयत से नहीं मिल सकती, दी गई पर नहीं वो फायदा उठा सके, वो अमल नहीं कर सकते। आज भी जो कोई मसीह की बातों पे अमल नहीं करता तो दावा जितना मर्जी कर ले वो फक्कियों फरीसियों जैसा ही होगा कि मैं सेव्ड हूं, मैं ईमानदार हूं। और भाई ईमानदार है
تو مسیح والی راست بازی دکھانی خدا کی نظر میں وہ، تو اگر راست بازی شریعت سے ہوتی تو مسیح کا مرنا عکس ہوتا. اور ساتھ کہا گیا اگر فقی فریسیوں کی راست بازی سے زیادہ نہ ہوگی تو داخل نہیں ہو سکتے. وہ بھائی وہ روزے بھی رکھتے تھے، درجے بھی دیتے تھے، قربانیاں بھی گزرانتے تھے، لگے ہی رہتے تھے، کبھی صبح نہا کبھی شام کو نہا، ہاتھ دھو، کوئی نہیں میں غسل پاتے رہتے تھے. ہمیں تو ذات کر دیا گیا تو زیادہ کیا ہے مسیح کی یسوع کے خون پر ایمان رکھنے والے کہ وہ سن آف گاڈ ہے، اس نے اپنی جان قربان کی، میں اس کے خون سے پاک ہوں، وہ راست باز شخص ہے. تو آپ لفظ وہ بول لیں، بعض جگہ ہم پاک بولتے ہیں، بعض جگہ راست باز بولتے ہیں، بعض جگہ ایماندار بولتے ہیں، بعض جگہ سچا بولتے ہیں. ہر ایک کا میننگ ہمیں پتا ہونا چاہیے. تو بتائیے راست بازی کا مطلب سمجھ آ گیا؟ کتنی ہونی چاہیے؟ زیادہ. کن سے؟ فقی فریسیوں کی، ان کی. تو ایک تو وہ شریعت سے مانگتے تھے، وہ شریعت سے بھی ہٹ کر، آپ دیکھیں ایک تو شریعت سے لیڈی ہے نا، ایک وہ اس سے بھی آگے چلے جاتے ان کے باپ دادا بزرگ، وہ اپنی روایات، روایتیں، ٹریڈیشن وہ اپنی لے آتے. اور آپ جو یہودیوں کی ٹالمڈ بک ہے پڑھیں، ان کی روایات، یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے، وہ شریعت سے بھی ہٹ کر، سمجھے؟ تو وہ اپنے آپ کو رائچس، تو خدا نے کنڈیم کیا. ہم تو راست خود سے ہو ہی نہیں سکتے. ہم خدا کو بے کریں گے تو ہوں گے، نہیں کریں گے تو نہیں ہوں گے. یہ تو اس نے ثابت کرنا ہے، اس سے جسٹیفیکیشن ہماری دینی ہے. اور بائبل مقدس کے اندر اس تعلیم کو اور باریکی سے آپ سمجھیں گے کہ ان کی راست بازی سے زیادہ، تو پھر خیمہ اجتماع میں آ جائیے. وہاں 3 ٹرمز ہم یوز کرتے ہیں پوری ٹیبرنیکل کے اندر، خیمہ اجتماع کے اندر. پہلی جسٹیفیکیشن، دوسری سینکٹیفیکیشن، تیسری گلوریفیکیشن. یہ 3 ٹرم، ان 3 ٹرم کو آپ سمجھ جائیں تو آپ بائبل کو سمجھ جائیں گے. ان 3 کو آپ زمین سے آسمان کی وسطوں کو سمجھ جائیں گے. اگر یہ تینوں آپ کو سمجھ آ جائے تو جسٹیفیکیشن، رائچسنس کی میں نے ڈیفینیشن دے دی. اس کے بعد پھر آتی ہے سینکٹیفیکیشن، پاکیزگی بعد میں آتی، سمجھے؟ اور اس کے بعد گلوریفیکیشن، جلال، وہ آسمان کے اندر، وہ پھر تو یہ ٹرم ہمارے پاس. تو خیمہ اجتماع کے اندر جب کوئی داخل ہوتا تو وہ داخل ہونے کا مطلب کہ وہ اپنی سیکریفائس لاتا، نذرانے لاتا، قربانیاں گزرانتا، جلانے والی شکر گزاری کی قربانیاں، برنڈ آفرنگ لے کے آتا، میل آفرنگ لاتا، وہ گلٹ آفرنگ، سن آفرنگ لے کے آتا. تو یہ ساری جو سیکریفائس تھی. تو جب مسیح نے کہا کہ ان کی راست بازی سے، تو پیتل کے مذبے کے اوپر جب برا قربان ہوتا تو خون تو بہا، اس کا گناہ تو معاف ہوا، پر وقتی طور پر ایک دن کے لیے، پھر پتہ نہیں اس نے اگلے دن پھر گناہ کر لیا، پھر لائے. کب تک لاتا رہے گا؟ اور ہارون بھی سال میں ایک بار ہر سال ہی گزرانتا تھا. مگر یسوع مسیح ایک ہی بار صلیب پر مر کر مجھے آپ کو راست باز کر دیا. تو پھر ان کی راست بازی تو زیادہ، وہ جو پیتل کا مذبح جسٹیفیکیشن دیتا وہ وقتی تھوڑی دیر کے لیے، پر یسوع کا خون بولیے ابدی. آمین. تو کرائسٹ سے جو رائچسنس ہے، یہ غلامی ہم نے کرنی ہے، نہ کہ شریعت کی. اس سے نہیں ہو سکتا، وہ تھوڑی. پھر آگے سینکٹیفیکیشن کا عمل ہوتا، جس میں ابھی میں تھوڑی دیر میں بات کروں گا. پھر آگے موسٹ ہولی پلیس، یہ گلوریفیکیشن ہے، یہ لرن کرنا ہے. یہ نہیں کھایا جی کمانا ہے، جاب ہے، بھاگنا. یہاں پر اپنی مستعدی دنیا کے کاموں سے زیادہ دکھے. وہ بھائی بہن، ان کو ہم مانتے ہیں کہ یہ روحانی ہے،
جو ڈھیلے ڈالے وہی آئیے، ہاں پر جلدی ہو جائے، نکلنا میں نے، جاب کرنی ہے، بزنس ہے میرا۔ او بھئی خدا کی حضوری کا کوئی پاس تجھے نہیں، کون سی راست بازی تو اپنے سینے میں لیے ہوئے ہے؟ فقی فریسیوں کی راست بازی سے زیادہ ہونی چاہیے۔ آمین۔ جسٹیفیکیشن تو تھی وہاں پر وہ معیار، وہ لیول نہیں تھا۔ اور نبیوں کو پھر جب آپ پڑھتے ہیں تو یسایہ کی کتاب کے اندر 45 باب میں یسایہ سنیے، اے آسمان ٹپک اور راست بازی کو برسا، اے آسمان راست بازی کو، یہ شاور رائچسنس کا یہ برسنا شروع ہو، ٹپک راستی۔ ہم تو یہ کہتے ہیں نہیں بارش ہو جائے، بس یہی کہتے ہیں نا، نبی کہتا ہے راست بازی بس اوپر سے آئے، اور آگے لکھتا ہے زمین کھل جائے، یعنی آسمان کے سوتے زمین کے سوتے کھل جائے، یہ روحانی باتیں ہیں۔ اور نجات اور صداقت یعنی راست بازی وقوع میں آئے، اور یہ دونوں اکٹھے یعنی نجات اور راست بازی اکٹھے نکلے، اور آگے لکھا ہے میں خداوند اس کا پیدا کرنے والا ہوں۔ میں خداوند۔ اور اسی کو پالوس نے پھر افسیوں کے خط میں کہا کہ نئی انسانیت سچائی کی راست بازی اور پاکیزگی سے پیدا کی گئی۔ یہ اس طرح پیدا ہوئی ہے، یہ ہماری سلویشن، بورن اگین ہونا، نیو برتھ، یہ ٹرو رائچسنس ہے جو آسمان سے برسی، اور وہ خدا کا بیٹا یسوع مسیح۔ کہانیوں کے خط میں پیدائش کی کتاب میں لکھا ملک صدق سالم کا بادشاہ۔ ملک صدق کا مطلب ہے راست بازی کا کنگ آف رائچسنس۔ وہ آسمانوں سے آیا، دنیا کے اندر تجسم لیا۔ ہمارا ہائی پریسٹ بھی ہے، ہمارا کنگ بھی ہے ملک صدق کے طور پر۔ وہ آیا برس، اس نے نجات ہماری زندگی میں لایا ہے، یہ ٹرو رائچسنس سے آئی ہے۔ اب آپ دیکھ لیں تو راست بازی کون سی ہمارے اندر ہو، اپنی ذاتی، اپنے اچھے کام اخلاقی، کہتے اچھا سا دکھوں بس، بھئی اچھا سا جتنا مرضی بھی دکھ لو، جب تک چینج نہیں، جب تک بورن اگین نہیں، جب تک نجات نہیں، جب تک مسیح کی راست بازی نہیں، تو وہ راست بازی، وہ رائچس گاڈ ہے، رائچس خدا کا بیٹا ہے۔ راست بازی یعنی وہ یہ نہیں کہ وہ ایمان سے راست باز ہوئے، یعنی وہ ہے ہی راست۔ اگر وہ ہمیں دیکھتا ہے کہ ہم اسے وے کرتے ہیں تو وہ ہمیں رائچسنس میں کہتا ہے، ہم کہتے ہیں ہاں یہ ایمان سے مل گئے، پر جب ہم اسے دیکھتے ہیں وہ تو ہے ہی راست۔ یہ رائچسنس ہماری زندگیوں کے اندر ہونی چاہیے۔ اور کرائسٹ کی ذات کے اندر میں نے بتایا کہ پالوس کہتا ہے کہ اس نے ہمیں مفت میں راست باز ٹھہرا دیا ہے، اس کے پریشس بلڈ سے، نہ سونے چاندی سے، نہ بیلوں کے خون سے، یہ ٹپکی ہے راست باز، یہ خداوند نے برسائی ہے۔ اور زبور 85 میں لکھا ہے کہ شفقت اور صلح نے، راست بازی نے ایک دوسرے کا بھروسہ لیا، یعنی راست بازی جن میں ہوگی انہی میں صلح ہوگی، انہی میں شفقت ہوگی، وہی صداقت کی پیروی کرتے ہیں، وہی جویان ہوتے ہیں۔ اور یسایہ 51 باب کے اندر کہ اے صداقت کی پیروی کرنے والوں، رائچسنس کی، ابراہم پر غور کرو، نظر کرو، وہ ایمان سے رائچس ہوا، راست بازی اس کے اندر آئی، تو یہ آسمان سے برسی، ٹپکی، خدا نے اسے پیدا کی، مجھے آپ کو مل گئی، اور ہم نئے سرے سے پیدا ہو گئے، نیو نیچر ہمارے اندر آئی، تو راست بازی ہمارے اندر۔ آمین۔ تو جب کہا گیا کہ میرا جوا اپنے اوپر اٹھا لو، تو پھر یہ جوا، یہ یوگ ہمیں اٹھانی ہے، تو خیمہ اجتماع میں پیتل کے مذبح کے اوپر جسٹیفیکیشن، رائچسنس وقتی چند دنوں کی، پر یسوع کے خون سے مفت راست باز اور ابدی راست بازی۔ نواں باب ڈینیل جس نے پڑھا ہوا
मनसूख कत्ल किया जाएगा। और आगे लिखा है अब भी रास्त बाजी वकूफ के अंदर आए, अब भी एटर्नल राइटियसनेस मसीह से हमें मिली, उस ममसूह से जिसने अपनी जान मेरे लिए आपके लिए सलीब पर कुर्बान की है। तो अब आप देखिए कि कितनी शादबानी है। वो योग लेने के लिए हमें कहा गया। तो मसीह की राइटियसनेस का हमें पता होना चाहिए। और एक प्रॉक्सी मैंने पढ़ी यशाया 5वें बाब 16वें आयत में से, सुनिए खुदा कद्दूस की उसकी कद्दूसियत के हवाला से जो यशाया कहता है, खुदा कद्दूस की आगे लिखा है तकदीस सदाकत यानी रास्तबाजी से की जाएगी। ऐसे नहीं, वो कद्दूस है, होली वन, उसकी वर्शिप करनी है, उसे तकद्दस देना है, उसको मुकद्दस जानना है, तो वो राइटियसनेस से हो। आमीन। वैसे यहां गीत गाते हैं ना, क्वायर बेटे बेटियां सब गाते हैं, आप सब भी, हम भी गाते हैं, तो तकदीस कर रहे हैं। पर अगर ये तकदीस सदाकत से राइटियसनेस से होगी तो ये यशाया कहता है कि खुदाई कदूस, वो जो कदूस है, होली वन है, उसका तकद्दस, उसकी तकदीस, उसकी वर्शिप, उसको कदूस मुकद्दस पाक मानना कैसे होगा? राइटियसनेस से, अदरवाइज नहीं। तो आप भी बताइए, फक्की फरीसियों की वो जो हैकल में खाना तमाम में कुर्बानियां गुजरान थे, वो तो राष्ट्रवादी काउंट हो ही नहीं रही। और आज मैं आपके पास तो फ्री मिल गई और एक टर्नल है और इसमें कोई वर्शिप ना कर सके, उस कदूस को ना जाने, तो क्राइस्ट खुदा का बेटा जानता है कि वो भी होली वन है, उसका बाप भी कदूस है, पर तजस्सुम में तो इंसान बना, तो फिर उसको तकदीस कैसे करनी है? रास्तबाजी। और आगे सुनिए, ज़बूर 40 के अंदर जब ये सारा कहता कि उसकी तकदीस किससे की जानी चाहिए? रास्तबाजी से, तो अब तजस्सुम में बेटा आया है। ज़बूर 40 में लिखा कि मैं बड़े मजमा में, ज़बूर 40, मैं बड़े मजमा में खुशखबरी सुनाऊंगा, बड़े मजमा में ये खुशखबरी बिशारत उसकी राइटियसनेस की दूंगा, खुदा की, हालांकि वो खुद भी है, मगर उसने कहा कि मैं उस रास्तबाजी की, क्योंकि तकदीस रास्तबाजी से ही होगी। आमीन। मैं बड़े मजमा में, जैसे मैं यहां पर, आप यहां पर उसकी तकदीस करने के लिए, उसकी वर्शिप करने के लिए आए हैं, तो किससे करनी है? बड़े मजमा में उसकी बिशारत देनी है, रास्तबाजी की बिशारत देनी है। और आगे क्राइस्ट के हवाले से लिखा है कि मैं अपना मुंह बंद नहीं करूंगा, मैं अपना मुंह खोलूंगा, मैंने तेरी रास्तबाजी को छिपा के नहीं रखा, मैं दिखाऊंगा। आमीन। ये है राइटियसनेस जो आसमान से आई है। ये योग, ये स्लेवरी इस राइटियसनेस की हमें करनी है। तो जब वो उसकी बिशारत देता है, तो ज़बूर 45 में लिखा है कि खुदा ने उसके हम सिरों से क्यों उसको ज्यादा मसा किया? इसलिए कि उसने रास्तबाजी से मोहब्बत रखी। आमीन। रास्तबाजी से यानी खुदा की मर्जी पूरी करना, खुदा को उबे करना, बाप को उबे करना। यहां कहते जी मसा है और अंदर रास्तबाजी ना हो, लव राइटियसनेस। और आगे लिखा है बदकारी से नफरत। भी जब रास्तबाजी है तो फिर नाराजगी नहीं होगी, बदी नहीं होगी। भी जब मोहब्बत ही रास्तबाजी से करनी है तो फिर बोलिए जिंदगी के अंदर होगी नाराजगी। समझे? मोहब्बत राइटियसनेस से बहुत बहुत मोहब्बत है उसने, बोलिए रास्तबाजी से, बोलिए मोहब्बत, रास्तबाजी से मोहब्बत, लव राइटियसनेस, लव और बदी से नफरत। ये पहलू पकड़ना है। आपको हेट हो गुनाह से,
آپ کو نفرت ہو بدی سے اور راست بازی سے محبت، اس لیے تیرے خدا نے تجھے بولیے تیرے ہم سروں سے زیادہ عنایت کیا۔ یہ ہے جی تقدیس، خدا قدوس کی تقدیس کس سے کی جائے گی؟ صداقت سے، راست بازی سے۔ آمین۔ تو میں آپ یہاں ورشپ کرتے ہیں، میں مجمع میں کلام سناتا ہوں، میں بشارت راست بازی کی راست بازی میں دوں۔ آمین۔ وہ مجھے قبول کرتا ہے، مجھے راست باز ٹھہرایا ہے اس نے ایمان سے، بیٹے کے خون سے میں اس پہ توکل کیا ہے۔ تو یہ رائٹسنس، اس کے اندر ہم نے بشارت دینی، پھر آپ دیکھیں کہ کیسے برکتیں اس کے اندر آتی ہیں، سب کچھ ملے گا۔ اس لیے لکھا پہلے آسمان کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی تلاش، وہ لے لو، یہ تو لو، سب چیزیں تمہیں مل جائے، سب چیزیں۔ کھڑے ہو جاؤ اس راست بازی کے اوپر، تو پھر آ کے کہنا جی یہ نہیں ملی، ملے گی، ملے گی، سب کچھ ملے گا۔ پہلے ہیمن کی بادشاہی کی اور رائچسنس کی، یہ کرائسٹ کی رائچسنس، یہودیوں کی، فقی فریسیوں کی، اولڈ ٹیسٹمنٹ کی نہیں، ایمان والی ہو جو مسیح کے خون پر ایمان لانے والے۔ یہ بدن کیسے نہ قابو آئے، کیسے نہ بیماریوں سے بچے، کیسے نہ مستدی کے اندر ہو، کیسے نہ آپ گھاٹ پھاٹ کر ورشپ کریں، کیسے نہ آپ گواہی دیں۔ بدکاری سے نفرت کرے گا وہ، اور صداقت سے، راست بازی سے لڑ کرے گا، محبت کرے گا، تو کرائسٹ خدا کا بیٹا، ملک صدق، سالم کا بادشاہ، راست بازی کا کنگ، اس سے محبت رکھی اور ہمیں راست بازی دی، اپنی جان قربان کی، اپنی عہد راست بازی کا باندھا ہمارے ساتھ۔ یہ یوم لینی ہے جس کی بشارت خود دے رہا، آمین، جس کی بشارت خود دے رہا۔ مجمع میں راست بازی کی صداقت کی بشارت دوں گا، اور زبور 118 میں لکھا ہے یہ راست بازی کا پھاٹک ہے، وہ پھاٹک میں ہوں، وہ ڈور میں ہوں جس سے صادق داخل ہوں گے، راست باز داخل ہوں گے، آمین۔ تو پھر آپ دیکھیے کہ جب سلیوری کرنی ہے، غلامی، تو پھر کس کی کرنی ہے؟ راست بازی۔ شریعت سے نہیں ملی، حالانکہ وہ استاد بنی، وہ بھی استاد تھی۔ تو لکھا ہے کہ غلام میں اور بچے میں کوئی فرق نہیں، سمجھے؟ شریعت کی راست بازی بچے کی طرح ہے، وہ غلام جیسے کوئی گناہ کا غلام ہوتا ہے، اس میں کوئی فرق نہیں۔ اور عبرانیوں کے خط کے اندر لکھا کہ تمہارے حواس سینسز جو ہے یہ کلام سے تیز ہو جائے، نیکی بدی کی پہچان میں آپ کو معلوم پڑ جائے نیکی کیا ہے، بدی۔ تو یہ رائچسنس سے فرق پڑے گا، کیونکہ آپ نے راست بازی سے کرنا، بدکاری سے نفرت، تو راست بازی کی طرف آئیں گے تو بدکاری سے نفرت کریں گے۔ تو لکھا اگر سینسز تیز نہیں ہے، آپ کو نہیں پتا چلتا، آپ کہتے ہیں ہو گیا جی گناہ، غلطی ہو گئی ہے، پھر کیوں ہو؟ بچے تو، اور یہی پالوس کہتا ہے، وہ کہتا ہے کہ بچے کو، دودھ پیتے بچے کو راست بازی کے کلام کا تجربہ نہیں ہے، یعنی وہ شریعت کا مطابق ہے۔ عبرانیوں میں یہی وہ کنفیشن کر رہا ہے، ابھی تک تمہیں سمجھ نہیں آ رہی مسیح کی راست بازی کی، تو بچے ہو، اس میں اور غلام میں کوئی فرق نہیں ہے، تمہارے حواس تیز کیوں نہ ہو۔ تو رائچسنس جو ہے وہ ہماری زندگی کے اندر مسیح والی ہونی چاہیے۔ وہ جو راست بازی کا بادشاہ، جس سے جان قربان کی، جس سے کوویننٹ باندھا، اس نے کہا میرا جوا اپنے اوپر لے لو، اٹھا لو، تو وہ کون سا ہے؟ پولس کہتا ہے جس طرح گناہ کی غلامی سے انجام موت ہوا، اسی طرح فرما برداری ایمان سے اس کا انجام راست بازی ہوگا۔ اور جب کہتا ہے کہ اب راست بازی کی غلامی کیوں کرنی ہے، سنیے، وہ کہتا ہے کہ جس طرح ہمارے اعضاء یہ غلامی میں چلے گئے گناہ کی، اب یہی اعضاء پاک ہونے کے لیے
राष्ट्रवादी की गुलामी में दे दो। अब सैंक्टिफिकेशन का अमल आगे आया। अगर राष्ट्रवादी है जस्टिफिकेशन, तो फिर आगे चलना पड़ेगा पाकीज़गी। फिर आप पहले कोई कहे जी राष्ट्रवादी का पता ना हो उसे, और वो कहे जी मैं पाक हूं, अभी तुझे जस्टिफिकेशन का, राइचियसनेस का पता नहीं है, तुझे खैमा इज्तिमा की नसूलों का पता नहीं है, तुम्हें फकी फरीसियों की राष्ट्रवादी से बढ़कर कम ज्यादा का पता नहीं है, सेल्फ राइचियसनेस और मसीह की राइचियसनेस का डिफरेंट पता नहीं है, तो फिर सैंक्टिफिकेशन की तरफ कौन जाएगा? सैंक्टिफिकेशन कलाम से, गुस्ल पाने से मिलती है, मसीह के खून से मिलती है, दुनिया से अलग होने से मिलती है, ये सारे जो मीनिंग है। इसलिए पीतल का मलबा जो जस्टिफिकेशन की अलामत आगे कहता है, अब यहां आ पाओ दो अगर जलाल में जाना है। यीशु ने अपने खून से हमें राजपास किया और अपने खून से हमें पाक किया। तो ये राष्ट्रवादी पाकीज़गी दोनों अमल हमारी जिंदगी में, ईमान एक उसने पाक किया और आप उसके कलाम से गुस्ल पाते रहते हैं, यानी पाक होते चले जाते हैं। तो ये सैंक्टिफिकेशन का अमल। हम यहां पर दुनिया की चीजों की तरफ दिमाग उधर ही खोया हुआ है, ये हो जाए, वो हो जाए, ये हो जाए, पता नहीं क्या बनेगा, मर ना जाओ, बीमार ना हो जाओ, नुकसान ना हो, इधर लगे हुए। निकलो इनसे बाहर, उसके पास आओ। लिखा है सदाकत का अंजाम बाइबल मुकद्दस के अंदर इज्जत सफाती जिंदगी होगा। समझे? आए तो सही कोई राइचियसनेस की तरफ, उसको को पुकारे, उसको ले अपनी जिंदगी के अंदर। और फिर इंसान में लिखा है सदाकत, राइचियसनेस के साथ थोड़ा सा भी आपके पास है ना, थोड़ा सा गन, थोड़ी सी वेल्थ, थोड़ा सा खाने को काफी है राष्ट्रवादी के साथ। और अगर बदी के साथ खाते खाते, नवाले खाते, कढ़ाइयां खाते, गोश्त निहारियां खाते, जिस्म भी यहां रह जाएगा, वैसे भी यहां रह जाए। थोड़ा अगर राष्ट्रवादी के साथ यहां गप्पों की तलाश में है, मसीह की राष्ट्रवादी की तरफ फोकस नहीं, उसकी गुलामी। तो लिखा है जो अज़ा आपके नाराजगी के लिए थे, अब क्या करो? अब राष्ट्रबाजी आ गई है ना, तो राष्ट्रबाजी की गुलामी में योग में देकर क्या करो? इनको पाकीज़गी में ले आओ। इनको ये अमल हमारी जिंदगी के अंदर होना चाहिए। और देखो, चेक करो कि आपके साथ पाकीज़गी में है। आप कहेंगे हाँ है, तो इसका मतलब है राष्ट्रबाजी की गुलामी का जुआ ले लिया, मसीह पर ईमान फरमाबरदारी आपने ले ली, उसका अंजाम राष्ट्रवादी है और उसकी गुलामी, उसका योग उठाना पाकीज़गी की तरफ स्टेप है। आपके साथ पाक होते चले जाएंगे, फिर आप ग्लोरिफिकेशन में जलाल में दाखिल होंगे। वैसे जो मर्जी लगे खाते रहो, कुछ नहीं होगा। स्टेप बाय स्टेप। कौन सी क्लास में है? आप कहें जी मैं हाई स्कूल में आ गया हूं, मैं यूनिवर्सिटी में जाने लगा हूं, मैं एमफिल करने लगा हूं, मैं डॉक्टर बन गया हूं, मैं डॉक्टर बनने जा रहा हूं, तब आप कहेंगे यहां राष्ट्रवादी का पता नहीं, अगले स्टेप्स कैसे लोगे? आपको मैं डोर से दाखिल हुआ, मैं जस्टिफिकेशन के अमल से गुजरा हूं, मैं सैंक्टिफिकेशन के अमल से गुजर रहा हूं, ताकि ग्लोरिफिकेशन में दाखिल हो। इसलिए पौलुस कहता कि राष्ट्रवादी की, बोलिए, गुलामी के अंदर अपने आजाद दे दो। तो ये आजाद देने से, क्योंकि बाइबल में लिखा राष्ट्रवादी है तो मैंने बता दिया क्राइस्ट को, और उसके ऊपर ईमान लाने से अब हमारी जो राष्ट्रवादी मसीह से है वो पहला बाप 30वीं आयत, क्राइस्ट को खुदा ने हिकमत ठहराया। बोलिए आगे रेवलेशन, यानी राष्ट्रवादी पाकीज़गी और मखलस, वो हमारी राइचियसनेस है, वो मलकिसेदेक है, सालम का बादशाह, राष्ट्रवादी का खुदा, राष्ट्रवादी उसमें बस्ती है, वो हमारा किंग है, हाई प्रीस्ट है, वो अपनी जिंदगी के अंदर लेनी है। तो जब आप देखिए शरीयत वाले, तो वो तो राष्ट्रवादी में थे नहीं, वरना मसीह का मरना अब सोता। अब आप बताइए उनको बरकतें मिली, सबसे बड़ी बरकत क्या मिली? मिस्र से निकाल कर कनान में ले आया।
400 साल की गुलामी थी कनान में, मुल्क कनान, घर बार सब कुछ दे दिया। तो वो क्या कहते हो, वाह क्या ही कौम है, क्या ही उम्मत है, सब कुछ मिल गया। खुदा कहता है मूसा को, इनको क्या है कि ये तुम्हारी राष्ट्रवादी से नहीं मिला, तुम बड़े अच्छे थे। अगर किसी के पास है ना चीजें, जरा सुन ले, अगर राष्ट्रवादी में नहीं चलते, ये तुम्हारी सदाकत है, राष्ट्रवादी से नहीं, ये उनकी शरारत की वजह से कि उनको निकाला तो तुम अभी चल रहे हो, तुम्हें ले आया। उम्मीद है आगे चलोगे, इसलिए दे देता। अगर आपको भी कुछ चीजें मिल गई हैं, मसीह से अभी उत्साह वाकियत नहीं, तो इसलिए दे दी है कि ये चलेंगे, नहीं चलोगे तो वो वापिस ले ले। इसलिए नहीं मिला तुम्हें कनान, नवाबात, इस्तिस्ना, कि तुम बड़े अच्छे थे, तुमने बड़ा काम किया, तुम्हारी राष्ट्रवादी सदाकत है ही नहीं, तुम तो भाई ओल्ड एज पे तुम्हें क्या पता, और तुम कहते ये मुल्क कनान में ले गया, और भाई ये उनकी शरारत की वजह से, और दिया बाप दादा से अहद बांधा हुआ, इसलिए मैंने दे दिया। नहीं सही चलोगे वापस ले लूंगा। बड़े लोगों को देखा, ये बड़ी बरकत होती, बंदे के पुत्रों की तरह खुदा के बच्चे बन जाओ तो कैसे नहीं कायम रहेंगी। अय्याशी, दुनियादारी, ऐश परस्ती करने के लिए सब उठाती है चीजें, इसलिए नहीं मिलता कि अय्याशी के लिए मांग। ये नहीं कि मैं अपना घराना चलाऊं, खुदा को उसका हिस्सा वक्त मुकर्रर पर पूरा दूं, नहीं तो ले लेगा। इसलिए नहीं तुझे ये जॉब बिजनेस दिया कि तू बड़ा अच्छा था। अगर रासबाजी है तो लिखा है, अगर तलाश कर ली है तो सब चीजें दे, वो फिर दे देगा। अगर फिर भी मिल गई है, अभी तलाश भी नहीं की, तो वापस आ जाएंगी, रिवर्स गेम लगेगा। उसे मौका दिया है कि आजा आजा, तुम इतने अच्छे नहीं थे। और साउल को मारने लगा दाऊद, पर नहीं मारा, गाय में पकड़ा गया, साउल नहीं मारा। उसे कहा मैं खुदा के मंसूब को हाथ नहीं लगाऊंगा। और आगे सुनिए क्या कहता है, वो कहता है मैं जानता हूं कि खुदा हर एक उसकी सदाकत के मुताबिक जजा देगा, ये जैसा है वैसा ही अजर पाले। नकम्मा है तो नकम्मा ही अजर पाएगा, और अगर खुदा की तरफ लौट आएगा तो मैं क्यों इसको छेड़ू, क्यों हाथ लगाऊं। हर शख्स सदाकत का अजर पाएगा। जहां जहां जिंदगी बसर करने और खड़े वो हम वैसे ही हैं, बस। रूहानी है तो ये ब्लेसिंग है, जिस्मानी बरकत है, ब्लेसिंग है। और अगर कहते हो कि मेरी अपनी मेहनत, मैं बड़ा काबल बन गया हूं, वो देखो मैं क्या चीज बन गया हूं, और भाई तू नहीं जानता कि किसकी दुआएं तेरे लिए हो रही हैं। सही खुदा के साथ चल, उसका योग पहले। राष्ट्रबाजी की गुलामी में, स्लेवरी में आ जा, तेरे हाथ खोल दिए गए गुनाह से, अब इनसे वर्शिप कर अपने आजाद। इसलिए लिखा राष्ट्रबाजी का बख्तर, बख्तर सीने में पहना जाता है। तेरा दिल राष्ट्रबाजी के अंदर हो, तेरे आजाद राष्ट्रबाजी के अंदर हो, तेरे ब्लड के अंदर, ब्रेन के अंदर राष्ट्रबाजी हो। बख्तर बांध ले, राष्ट्रबाजी ले ले, ढूंढ। सफिलिया के अंदर लिखा है, किताब के अंदर, ढूंढ राष्ट्रबाजी को, तलाश कर इसकी, ले इसको, जयान हो। ये उबे करने से, फर्माबरदारी से आती है। जब आ जाए तो उसकी गुलामी करो, तो फिर क्या होगी, पाकीज़ की राइचसनेस के बाद होलीनेस, सैंक्टिफिकेशन वकूअ में आए। दाऊद कहता है मैं सदाकत में तेरा दीदार करूं। जब जागूंगा, यानी मुर्दों में से जीव, जब जागूंगा तो तेरी शबात से सैर होऊंगा, तुझे अपने सामने पाऊंगा। हर रोज भी पाता हूं, क्योंकि मैं राष्ट्रबाजी का जयान हूं। उठूंगा तो तेरा दीदार किसमें करूंगा, राष्ट्रबाजी में, सदाकत में।
یہ सारा कहता है वो तेरी हरावल होगी, तेरे आगे आगे चलेगी, खुदावन का जलाल तेरा चंडावल होगा, तेरे पीछे पीछे होगा। कोई रासबाजी का जोयान तो हो, ये रासबाजी की तरफ आए तो सही। तो गोया कि योग पहनने से पौलुस रसूल 24वां बाब अमाल की किताब, फेलिक्स जो जज था, दुर्सला उसकी बीवी यहूदी थी, उसने बीवी को भी साथ बैठाया और अदालत किसकी करने आए हैं? पौलुस की, एक आलम की, खुदा के हीरो की, एक रासबाज बंदे की। कौन करने लगा अदालत? नाराज लोग। वो क्या कर सकते हैं? लिखा, पौलुस खड़ा हो गया, बेटियों में हाथ खड़ियो, क्या कहा? ए फेलिक्स बहादुर, जज सुन मेरी। और डॉक्ट्रिन किसकी सुनाने लगा? बाइबल में लिखा कि वो राष्ट्रवादी और परहेजगारी और अदालत के बारे में वाज करने लगा, बयान कर। और दुर्सला सुन रही है, यहूदी पता था ये कहां से बोल रहा। और फेलिक्स भी सुन रहा था, किसके ऊपर बात? जो मैं दे रहा हूं, राइचस। योग पहना हुआ पौलुस ने, वही तो कहते हैं रासबाजी की गुलामी में, फेलिक्स मैं तेरा गुलाम नहीं, ना रोमन का, ना यहूदियों का, ना दुनिया का, ना गुनाह का, मैं गॉडली मैन हूं, प्रेजगार हूं, मैं राष्ट्रबाज हूं। राष्ट्रबाजी मसीह के ऊपर जब वो बोला तो आप पढ़िए, वहां लिखा है फेलिक्स दहशत खा गया, डर गया, कोर्ट से उठ गया, उसने कहा आप जाओ, फिर आना। भाग गया, पौलुस ने भगा दी, भाग गया, मगर उसने बाद रासबाजी का कर दिया, मसीह की बशारत दी। ये पाकीज़गी की तरफ जा रहा है, ये जलाल की तरफ जा रहा है। उसको पता है मुझे कौन कौन से स्टेप लेने हैं। कोर्ट में हूं तो रासबाजी पे बोलूंगा, कोर्ट में हूं पाकीज़ पे बोलूंगा, अदालत पे बोलूंगा। तू कौन सा जज अदालत कर रहा है? मैं यहां तेरी अदालत करने के लिए यहां कलाम सुना रहा हूं कि मेरा मसाया, खुदा का बेटा तेरी जजमेंट करेगा। मैं उसका ऐलान करता हूं, उसकी रासबाजी को जाहिर करता हूं, वो प्रेसगारी को, सेल्फ कंट्रोल को। मैं वो शख्स हूं तेरे सामने खड़ा। तो डर गया फेलिक्स। दुश्मन भागे, शैतान भागे, बीमारियां भागे, गुर्बत भागे आपके सामने से। जब आप स्लेवरी ऑफ राइटियसनेस, रासबाजी का जुआ, योग, स्लेवरी पहन लोगे तो पाकीज़गी का अमल शुरू होगा। और लिखा है यही पाकीज़गी और हमेशा की जिंदगी है। अगर रासबाजी की तरफ, तो ये रासबाजी का अंजाम, अगर फर्माबरदारी का अंजाम रासबाजी है तो रासबाजी का अंजाम पाकीज़गी और हमेशा की जिंदगी है। आखिरी आयत लूका की इंजील पहला बाब, बस हमें रासबाजी और पाकीज़गी के साथ उम्र भर खुदा के खौफ इबादत करनी है। आइए उसका जुआ, योग और स्लेवरी ऑफ राइटियसनेस अपने ऊपर लेकर न रास्ते गुनाह से नफरत करें, सब कुछ मिल जाएगा। ये जुआ पहन लो ताकि पाकीज़गी हमें मिल जाए। आइए खड़े।